अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज की जानब। सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तानी पासपोर्ट्स के बारे में। कुछ नई अपडेट्स हैं जो कि हर एक ओवरसीज पाकिस्तानी को जानना जरूरी है, या जो पाकिस्तान में रहते हैं पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं उनके लिए। उसके साथ साथ MRC मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो कि मेडिट से आपको मालूम है कि सेंट्रल जो रजिस्ट्रो सिविल स्पेन की, वहां पे बहुत सारी हमारी कम्युनिटी के लोगों ने सबमिट करवाए हैं। उनकी क्या अपडेट्स है, क्या ताज़ा तरीन जो है वहां से खबरें आ रही हैं, इस पर बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए एक बुरी खबर है, उसके पे बात करेंगे। स्पेन घर खरीदने का एक नया तरीका राइज किया गया है, उस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे एक और नया कानून जिस पे अमल होने जा रहा है, जिसके लिए आपको लाजमी तौर पे जानना है, खास तौर पे वो लोग जो कि ऑटोनोमो चला रहे हैं उनके लिए काफी अहम ये खबर है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि जो दोस्त कमेंट करते हैं उनको अमूमन तौर पे मैं वहां पे भी वीडियो के लिंक शेयर कर देता हूं। और बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनकी मैं वीडियो जो टॉपिक्स है वो वीडियो में आने वाली वीडियो में उस पर बात करता हूं, अगर उस पर रिसेंटली बात ना हुई हो। और साथ साथ आपको मालूम है कि जो इस हर वीडियो के नीचे लिंक है, पहले नंबर 1 और 2, खासतौर पे जो पहला लिंक है इन्फो टीवी चैनल का, वहां पे आप जाके वहां पे उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और वहां पे बेशुमार आपके कमेंट्स के आंसर मैं दे रहा हूं, तो वहां जाके आप उस चैनल को जो है विजिट कर सकते हैं और वहां पे अपने आंसर्स ले सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो पाकिस्तानी पासपोर्ट्स के बारे में बात करेंगे कि पाकिस्तानी पासपोर्ट्स की क्या अपडेट है। इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने एक अहम ऐलान किया है कि जो पाकिस्तानी पासपोर्ट्स हैं उनकी जो मुद्दत है देने की वो बढ़ाई जा रही है, तकरीबन डबल करने जा रही है हुकूमत। और अभी जिन लोगों ने अपने पासपोर्ट जमा करवाए हैं बनने के लिए, उनके पासपोर्ट अगर पहले 1 हफ्ते में आते थे, तो अब उन्होंने एक्सेप्ट करना है कि वो 2 हफ्ते भी लग सकते हैं और 3 हफ्ते भी लग सकते हैं। ये आपको बताता चलूं कि ये ना सिर्फ इंटरनेशनल बाई डाक वाले पासपोर्ट की मैं बात कर रहा हूं, बल्कि अगर आप नेशनल लेवल पे बनवाते हैं, वहां पे भी जाके बनवाते हैं, तो वहां पे भी अब आपका टाइम पीरियड लंबा होगा। उसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई गई है कि कुछ अनासर जो कि पाकिस्तानी नहीं है वो गलत तरीके से पाकिस्तानी पासपोर्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस वजह से इंक्वायरीज बढ़ाई जा रही हैं, इंक्वायरीज की मुद्दत बढ़ाई जा रही है। इसमें इंक्वायरी की जाएगी पासपोर्ट्स के बारे में कि क्या ये पासपोर्ट्स जो है जेन्युइन है पाकिस्तानी या कि जेन्युइन नहीं है। आपको मालूम होगा रिसेंटली पाकिस्तान ने जो है अनाउंस किया कि जितने रिफ्यूजी हैं, जितने असाइलम सीकर्स हैं, जितने महाजरीन हैं अफगानिस्तान के, वो पाकिस्तान से वापस चले जाएं, वरना उनको निकाल दिया जाएगा। कुछ इसी तरह के खतरात जो हैं वो पाकिस्तान को ये भी हैं कि पाकिस्तान का पासपोर्ट, पाकिस्तान का ID कार्ड, जो कि बहुत बड़ी तादाद में अफगानी लोगों ने जो है वो इश्यू करवा रखा है, वो कहीं इस्तेमाल करते हुए सफर ना करें और कल को कुछ ऐसी कार्रवाई हो कि जिसपे पाकिस्तानी पासपोर्ट बदनाम हो, तो इस तरह का कोई मामला ना हो। बाकायदा तौर पे हुकूमत ने ये कहा है कि हमें ये इतलात मिली हैं कि पाकिस्तानी पासपोर्ट को मजीद खराब करने के लिए कुछ इकदाम किए जाएंगे। तो इस पे आपको मालूम है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने ये स्टेप्स लेने ही थे, और यही वजह है कि अब उन्होंने स्टेप्स लिए। ऑलरेडी पाकिस्तानी पासपोर्ट की गिरावट जो है पिछले 1 डेकेड में बहुत तेजी के साथ गिरी है, और यही वजह है कि अब इस पे प्रोसेस टाइम जो है वो बढ़ा दिया गया है। अब आपका अगर पासपोर्ट एक्सपायर है और आप रिसेंटली सफर करना चाहते हैं, तो उस लिहाज से अब आपने टाइम मैनेजमेंट करनी है। और अगर आप मुल्क में जाकर रिन्यू करवाना चाहते हैं, तो ये आपने जहन में रखना है कि वहां पे भी टाइम काफी लग सकता है। जाते ही आपको ये प्रायोरिटी पे रिन्यू करवाना होगा अगर आपने बहुत जल्दी वापसी करनी है। तो ये तमाम अपडेट्स आपको देने का यही मकसद है, क्योंकि वो लोग जिनके पास अभी तक डबल नेशनलिटी नहीं है, वो इस जो खबर है इससे लाजमी तौर पर फायदा उठाएं और कल की परेशानी से बच सकें। अब दोस्तों, बात करते हैं MRC के बारे में, मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, जो कि हमने रजिस्टर्ड करवाना होता है अपनी नेशनलिटी के बाद सेंट्रल रजिस्टर सिविल मैड्रिड में। तो वहां से जो इतलात आ रही हैं वो यही आ रही हैं कि वहां पे काम काफी तेजी से जारी है। जो पहले इतना अरसा जो है लोग वेट कर रहे थे, अब उनके अचानक काफी ज्यादा अप्रूव हो रहे हैं, और बहुत सारे लोग जो है उनके स्टेटस चेंज हो रहे हैं। आपको अब करना क्या है, एक तो आपने अपना स्टेटस चेक करते रहना है, दूसरा आपने अपना रजिस्ट्रो जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है आपका
جس کو ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ بولتے ہیں، وہ آپ نے لازمی طور پہ اپڈیٹ رکھنا ہے اور اس کو بھی چیک کرتے رہنا ہے، اور اس کا جو کارپیتا سودادانہ ہے وہاں پہ بھی آپ نے نظر رکھنی ہے۔ اگر ان کو یہ اور ڈاکومنٹ چاہیے ہوگا تو وہاں پہ آپ کو لیٹر آئے گا، یا کچھ اور مسئلہ ہوتا ہے تو وہاں پہ لیٹر آئے گا، اور اگر آپ کا پاس ہو جاتا ہے، ایشو ہو جاتا ہے، تو وہاں پہ آپ کو لیٹر مل جائے گا۔ تو یہ تمام اپڈیٹ سے آپ نے لازمی طور پہ اب دوستوں بات کرتے ہیں نیکسٹ نیوز کی۔ نیکسٹ نیوز یہ ہے کہ انگلینڈ انلیگل امیگرینٹ جو ہیں ان کے لیے ایک بری خبر ہے۔ ہوا کچھ اس طرح کہ بہت بڑی تعداد میں جو اسائلم سیکرز اور ریفیوجیز یو کے میں انٹر ہو رہے تھے، ان کو روکنے کے لیے حکومت نے مختلف طرح کے اقدامات اٹھائے۔ جو روینڈا پروگرام ہے اس کے بارے میں آپ جانتے ہیں، لیکن اس پہ کافی زیادہ رکاوٹیں ہیں، سپریم کورٹ میں بھی اپیل دائر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسائلم سیکرز اور ریفیوجی ایجنسیز ہیں انٹرنیشنل، ان کی بھی مخالفت رہی۔ اسی طرح اور کافی زیادہ سول سوسائٹی کی طرف سے بھی حکومت کو کافی زیادہ بحران کا سامنا رہا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایک پروگرام جو تھا وہ ڈیلے کا شکار تھا، لیکن ساتھ ہی حکومت نے ایک اور نیا پروگرام شروع کیا کہ جو بھی اسائلم سیکر تھے ان کو ہوٹل سے نکال کے ایک شپ نما جو ہوٹل ہے وہاں پہ ٹرانسفر کر دیا گیا۔ وہ ایک بڑا جو کروز ہوٹل ہے وہاں پہ رکھنے کی وجہ سے اسائلم سیکرز کو مختلف طرح کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑا، اور بالکل وہ دنیا سے کٹ کے رہ گئے۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ کافی زیادہ چیکنگ ان آؤٹ کی ہے، اور وہاں پہ اسائلم سیکرز کو رکھا جا رہا ہے۔ تو اس پہ کچھ تنظیموں نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ ان کو لمبے عرصے تک وہاں پہ رکھا جائے، بلکہ ہوٹلز میں رکھا جائے، ہاسٹلز میں رکھا جائے، اور مختلف جو دوسرے رہائشیں ہیں حکومت کی وہاں پہ رکھا جائے۔ لیکن جو تازہ ترین جو خبر آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، اس کا لنک بھی نیچے آپ کو میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کے مطابق یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے اس ریٹ کو خارج کر دیا ہے، ریجیکٹ کر دیا ہے، اور حکومت کے حق میں یہ فیصلہ دیا ہے کہ اسائلم سیکرز کو وہ اس کروز نما ہوٹل میں یا بلڈنگ میں وہ رکھ سکتے ہیں۔ اس پہ جو تنظیمیں ہیں ان کے موقف کو بالکل حکومت کی طرف سے رد کر۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں گھر خریدنے کا ایک نیا طریقہ کار جو ہے وہ رائج کیا گیا ہے۔ یہ طریقہ کار نیا کیا ہے؟ یہ نیا طریقہ کار کچھ اس طرح کہ اسپین میں اگر آپ نیا گھر خریدنا چاہتے ہیں، اس کو اگر میں اپنے سادہ الفاظ میں آپ کو بتاؤں، جو کہ جیسا کہ ہمارے ممالک میں ہے، جب بھی نئی اسکیم بنتی ہے تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو کہتے ہیں کہ ہم یہ اسکیم لانچ کرنے جا رہے ہیں، آپ اس میں سے اپنا پلاٹ سلیکٹ کریں، اتنا ایڈوانس دیں اور اتنی قسط دیتے رہیں، اور ایک خاص مدت کے بعد یہ بلڈنگ یا یہ پلاٹ آپ کا ہوگا۔ اگر آپ نے گھر بنایا لیا ہے تو پھر یہ گھر آپ کا ہوگا۔ کچھ اس سے ملتی جلتی اسکیم جو ہے وہ اسپین میں متعارف کروائی جا رہی ہے۔ یہ اسکیم یہ ہوگی، جو بھی نئی بلڈنگ بنے گی اس میں اپروکسیمیٹلی 30,000 یورو جو ہے آپ سے لیے جائیں گے۔ جب تک وہ بلڈنگ بنتی رہے گی، وہ جو اب آپ کی اماؤنٹ ہے وہ اصل میں انویسٹ ہوگی اس بلڈنگ کو بننے میں۔ جب وہ بلڈنگ کمپلیٹ ہو جائے گی تو وہاں پہ آپ کو ایک گھر دیا جائے گا۔ اس گھر میں پھر بعد میں آپ بھی رہ سکتے ہیں یا اس کو کرائے پہ دے سکتے ہیں، اور اس بلڈنگ کا جو گھر آپ کو ملے گا اس کی پھر منتھلی انسٹالمنٹ کچھ سالوں کی، یہ جس طرح آپ ہپوتیکا بینک سے لیتے ہیں اسی طرح آپ نے اس ادارے کو پے کرنا ہے جن کا وہ پروجیکٹ ہوگا اور جن کی وہ جو ہے وہ رہائشیں ہوں گی جو انہوں نے بنائی ہوں گی۔ سیم لائک ہمارے کنٹریز کی طرح جس طرح ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں اسی طرح یہ کام کرنے جا رہی ہے۔ اس کا لنک میں نیچے آپ کو دے دوں گا، لنک نمبر 2، اس کو آپ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں۔ ایک اور فارمولے پہ، ایک اور نئے قانون پہ کام کرنے جا رہی ہے حکومت، جس پہ انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ اس پہ بالکل بھی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ دوستوں آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک تو آتونومو ہوتی ہے کہ آپ نے ڈائریکٹ سویدھا سوشیال کے ساتھ آتونومو کا الٹا کیا اور آپ نے کام شروع کر دیا۔ ایک آتونومو ہوتی ہے کہ آپ نے بڑے بڑے امپریسوں کے ساتھ اپنی آتونومو کا الٹا کیا اور آپ وہاں پہ سول پروپرائٹرشپ کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ اپنی آتونومو یعنی کہ اپنا ٹیکس آپ نے خود پے کرنا ہوتا ہے، اپنا سدہ خود پے کرنا ہوتا ہے، اپنی ڈکلیریشن دی رینتا خود کرنا ہوتا ہے۔ وہاں پہ کچھ پہلے رائتیں تھیں لیکن ان رائتوں کو ختم کرنے جا رہی ہے حکومت، اور یہ لازمی انہوں نے اوبلیٹوریو کر دیا ہے کہ جو بھی آتونوموس ڈائریکٹ کسی امپریسے کے ساتھ یا کسی اور آتونومو کے ساتھ آلتا کیے ہوئے ہیں انہوں نے اپنی ہر چیز کو ڈکلیئر کروانا ہے، ورنہ ان پہ جو ہے وہ جرمانے عائد ہوں گے۔ اس کا میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں لنک بھی دے دوں گا، لنک نمبر 3، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ کافی اہم خبر ہے، اس پہ لازمی طور پہ عمل کیجیے گا۔ اگر آپ نہیں کرتے تو آپ کو بڑے جرمانوں کا سامنا ہو سکتا ہے، کیونکہ اسندے کی طرف سے یہ بڑی اناؤنسمنٹ سامنے آئی ہے۔ میری نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اللہ حافظ۔